میرا حصے میں یا کوئی دکان آئی، میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا، میرے حصے میں ماں آئی، میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا، میرے حصے میں ماں آئی۔ آئیے اب دو بند کا وہ خوبصورت سا بند پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، سنیے گا کہ حرم سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کمزور پڑ گئے، کھینچ لیں گے تو ٹھیک ہے، میں کھینچتا ہوں، آپ بھی کھینچ کے دکھلائیے، میں کھینچتا ہوں، آپ کھینچ کر کے دکھلائیے، سنیے گا کہ حرم کہ حرم کی تجلی ارم کی بہار، حرم کی تجلی، حرم کی تجلی ارم کی بہار، حرم کی تجلی، حرم کی تجلی ارم کی بہار، حرم کی تجلی ارم کی بہار، حرم کی تجلی ارم کی بہار، میرے مصطفیٰ کے لیے بہت اچھے کہ حرم کی تجلی، حرم کی تجلی، حرم کی تجلی ارم کی بہار، میرے مصطفیٰ کے لیے، میرے مصطفیٰ کے لیے، میرے مصطفیٰ کے لیے ترنم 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 کی دنیا، ترنم کی دنیا، ترنم کی دنیا ترنم کی دنیا ثنا کا دیا، ترنم کی دنیا ثنا کا دیا، میرے مصطفیٰ کے لیے، میرے مصطفیٰ کے لیے، میرے مصطفیٰ کے لیے۔ بہت شکریہ، آپ نے مطلع کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ سماعت کیا ہے، سنیے گا، بند پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرما لیں کہ وہ مذاق آنکھیں، ذرا مچل کے کہے سبحان اللہ، کہ وہ مذاق آنکھیں، وہ واللیل زلفیں، وہ مذاق آنکھیں، وہ واللیل زلفیں، وہ مذاق آنکھیں، وہ واللیل زلفیں، وہ شمس چہرہ، وہ والنجم کندہ، وہ مذاق آنکھیں، وہ واللیل زلفیں، وہ شمس چہرہ، وہ والنجم کندہ، زمین سے زمین سے زمین سے زمین سے فلک تک ملک کی قطار، زمین سے فلک تک ملک کی قطار، میرے مصطفیٰ کے لیے، میرے مصطفیٰ کے لیے، میرے مصطفیٰ کے لیے، حرم کی تجلی ارم کی بہار، حرم کی تجلی ارم کی بہار، میرے مصطفیٰ کے لیے، میرے مصطفیٰ کے لیے۔ ایک
बंद हजरत मुफ्ती सादुल नजीब साहब, हजरत मुफ्ती नोमान अख्तर साहब, हजरत मौलाना मुफ्ती मारूफ राही साहब, हजरत मौलाना अब्दुल सलाम साहब, जनाबे परवेज रशीदी साहब, जनाबे हजरत मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब, इन तमाम साहिबान के हवाले से ये बंद पेश करता हूँ। मोहब्बत से हाथ वाथ उठा के कहते सुभान अल्लाह। मेरे मुस्तफा के लिए वो बदरो हद हो के अहज़ाब खैबर, वो बदरो हद हो के अहज़ाब खैबर, वो बदरो हद हो के अहज़ाब खैबर, अबू बकर फारूक को उस्मान हैदर, वो बदरो हद हो के अहज़ाब खैबर, अबू बकर फारूक को उस्मान हैदर। सहाबा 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 है एक एक कदम पर निसार, सहाबा है एक एक कदम पर निसार, मेरे मुस्तफा के लिए। जरा जोर से देखिए जनाब दिल खैराबादी साहब इस वक्त उम्र के लिहाज से 50 साल के हैं, लेकिन अपना दिल और कलेजा तमाम फाड़ के पढ़ रहे हैं। एक बार मेरे साथ पुरान बजमा बेदारी का सबूत में बोले नारे तकबीर, सरजमीने आस जाओ गंज फलिया, जिंदाबाद जिंदाबाद, सरजमीने आस जाओ गंज फलिया, जिंदाबाद जिंदाबाद, जनाब दिल खैराबादी, जनाब शाहनवाज दिल। हाँ हाँ हाँ, वो बदरो फिर इस बंद को पढ़ो। हजरत मौलाना वो बदरो, एक मिनट, हजरत मौलाना शमीम रजा साहब इस बंद को एक बार और गौर से सुनिए, और जो आखिर में देना होगा वो तो लोग देते ही रहेंगे, आप भी शरीक हो जाए इस बंद में। मुलाहिजा फरमा ले कि वो बदरो हद हो, वो बदरो हद हो, वो बदरो हद हो के अहज़ाब खैबर, वो बदरो हद हो के अहज़ाब खैबर, अबू बकर फारूक को उस्मान हैदर, बदरो हद हो के अहज़ाब खैबर, अबू बकर फारूक को उस्मान हैदर। सहाबा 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 एक एक कदम पर निसार, सहाबा एक एक कदम पर निसार, मेरे मुस्तफा के लिए, मेरे मुस्तफा के लिए, मेरे मुस्तफा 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 के लिए। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। आएंगे फिर आएंगे, एक नहीं बल्कि जितनी बार कहेंगे इंशाअल्लाह आएंगे, मगर वो तरन्नुम वो मुकर्रिर अगर कसम खाऊं तो हानिस नहीं। इस वक्त ऐसे पुरफितन दौर में जो अवाम तकरीर नहीं सुनती थी वो तकरीर सुनने पे मजबूर हो जाती है, वो कोई और शख्सियत नहीं, हम सब की आबरू हजरत मौलाना मुफ्ती सादुल नजीब साहब कासमी दामत बरकातुहुम से मैं गुजारिश करता हूँ कि हजरत वाला तशरीफ लाएं, इसलिए कि निजामत किसी और की है, निकाबत किसी और की है, मगर वो शख्सियत